ताइवान ने फेब इनटेक के लिए एडमिशन ओपन कर दिए हैं। तो उस हवाले से मैं आज अपने जो प्यारे प्यारे दोस्त हैं, स्टूडेंट हैं, उनसे बात करना चाहता हूँ। लास्ट टाइम सितंबर इनटेक के लिए भी मैंने वीडियो बनाई थी और मेरी कोशिश थी कि स्टूडेंट आएँ। मेरे से रब्ता तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने किया था, लेकिन जो साथ चलते रहे, ऑलमोस्ट तकरीबन कोई 60 से 70 के करीब स्टूडेंट ने एडमिशन स्कोर किया है ताइवान में, और जिनमें से 4 स्टूडेंट तो मेरी यूनिवर्सिटी में आ रहे हैं। तो 9 सितंबर को उनकी क्लासेस का आगाज़ होगा। और अब ताइवान ने फेब इनटेक के लिए वो स्टूडेंट जिनकी क्लासेस फेब में स्टार्ट होंगी, उनके एडमिशन ओपन कर दिए हैं। तो इस हवाले से आज की ये वीडियो है। मैं फिर कह रहा हूँ कि ताइवान एक अच्छा मुल्क है। पाकिस्तान से अगर आपने बैचलर कर लिया है, अगर आपने इंटर किया है और आप में हिम्मत है, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप बैचलर ताइवान से करें, मास्टर ताइवान से करें, पीएचडी ताइवान से करें। ताइवान बहुत अच्छा मुल्क है। और आज मैं बात करूँगा यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप के हवाले से कि ताइवान में जो यूनिवर्सिटी की स्कॉलरशिप होती है वो कैसे हासिल की जाती है, कब अप्लाई करना है, उसके लिए डॉक्यूमेंट कौन कौन से चाहिए और कैसे अप्लाई करना है, और क्लासेस कब स्टार्ट होंगी, इसके ऊपर आज मैं बात करूंगा। सबसे पहले अगर बात करें कि स्कॉलरशिप होती क्या है, तो ताइवान की गवर्नमेंट ये पूरी दुनिया से स्टूडेंट्स को अपनी तरफ बुलाती है। ताइवान की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो स्टूडेंट को स्कॉलरशिप देते हैं, जिसमें खाना पीना और रिहाइश वगैरह इसके पैसे देते हैं। साथ में एजुकेशन फ्री होती है। और मज़े की बात यह है कि ताइवान में काम अलाउ होता है, आप बाहर काम कर सकते हैं। अगर आप मेहनती हैं, आप काम करते हैं, तो 1 से 1.5 लाख रुपए आप सेविंग भी कर सकते हैं, पाकिस्तान भेज सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आप स्कॉलरशिप के लिए तैयार हैं, अगर आपने मास्टर किया है, आप पीएचडी करना चाहते हैं, अगर आपने बैचलर किया है, आप मास्टर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने इंटर किया है, एफएससी किया है, डीएई किया है, तो आप बैचलर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा चांसेस जो होते हैं वो मास्टर और पीएचडी के होते हैं। बैचलर के होते हैं। अगर आपने आप अप्लाई कर सकते हैं। अभी मेरे रिसेंटली एक स्टूडेंट का हुआ है, जिसको मैं जानता हूँ, मेरे रेफरेंस से बैचलर में हुआ है उसका। तो लेकिन बेहतर ये है कि अगर आप बैचलर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप 2 से 3 महीने लगा के चाइनीज़ ज़बान सीख लें, तो आप आराम से बैचलर में एडमिशन ले सकते हैं ताइवान में। तो सबसे पहले ये है कि अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए डॉक्यूमेंट कौन कौन से चाहिए होते हैं। आज मैं बात कर रहा हूँ यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप की। यूनिवर्सिटीज़ जो हैं, हर यूनिवर्सिटी मुख्तलिफ स्कॉलरशिप देती है, मुख्तलिफ कैटेगरी होती हैं यहाँ पे। जैसे हमारी यूनिवर्सिटी वो मास्टर को वो कम देती है, पीएचडी वालों को ज़्यादा देती है। इसी तरह हर यूनिवर्सिटी अपनी उनकी एक मखसूस अमाउंट होती है जो वो देते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि अगर आपने अप्लाई करना है तो सबसे पहला काम करें, अपने डॉक्यूमेंट तैयार करें। डॉक्यूमेंट में कौन कौन सी चीज़ें तैयार करनी है, आपने अपना पासपोर्ट तैयार करना है। अगर आप पीएचडी के लिए कर रहे हैं तो मास्टर की डिग्री और ट्रांसक्रिप्ट रेडी रखें। अगर आप मास्टर के लिए कर रहे हैं तो बैचलर की डिग्री और ट्रांसक्रिप्ट रेडी होनी चाहिए आपके पास। उसके अलावा आपके पास 2 रिकमेंडेशन लेटर होने चाहिए। आप जिस इदारे से पढ़ते रहे हैं तो वहाँ के 2 प्रोफेसर से मिलें और उनसे 2 रिकमेंडेशन लेटर लिखवा लें। एक इंग्लिश प्रोफिशेंसी लेटर बनवा लें, जिस यूनिवर्सिटी से आपने मास्टर किया है, बैचलर किया है, इंटर किया है कॉलेज से, वहाँ से आप इंग्लिश प्रोफिशेंसी लेटर बनवा लें। अगर आपने आइट्स वगैरह किया है तो वेल एंड गुड। इसके अलावा आप एक अच्छी सी सीवी बनाएं, आप एक अच्छा सा स्टडी प्रपोज़ल लिखें। जो सब्जेक्ट आपने पढ़े हैं पीछे, जो आगे आप पढ़ना चाहते हैं, अपना इंटरेस्ट उसमें पूरा लिखें आप। और इसके अलावा ऑटोबायोग्राफी आप अपनी लिखें, अपने बर्थ से लेकर आज अब तक आपने जो कॉन्फ्रेंस अटेंड की, जहाँ आप गए, कोई कोर्सेज़ किए, वो सारी चीज़ें लिखें। तो ये सीवी अच्छी सी बनाएं। ये डॉक्यूमेंट तैयार करें। जब डॉक्यूमेंट तैयार हो जाएं तो इसके बाद अगला मरहला आता है कि अप्लाई करना कैसे है। तो आपने नेट पे, गूगल पे जाना है, वहाँ पे लिखना है। जैसे आपका डिपार्टमेंट मैकेनिकल है तो आप लिखेंगे मैकेनिकल यूनिवर्सिटीज़ इन ताइवान।
تو آپ کے پاس 60-70 یونیورسٹیاں آئیں گی. آپ نے پھر ان کو ایک ایک یونیورسٹی کو جو ہے نا چیک کرنا ہے, ان کی ویب سائٹ پہ جانا ہے. تو اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی, کسی ڈاکومنٹ کو بناتے ہوئے مسئلہ ہو رہا ہے, یونیورسٹی سرچ کرتے ہوئے مسئلہ ہو رہا ہے, آپ کمنٹ کریں, آپ مجھے اسکرین شاٹ بھیجیں کہ بھائی ہم یہاں پہ مسئلہ آ رہا ہے. میرا واٹس ایپ نمبر بھی سب کے پاس ہے, تو میں آپ کی انشاءاللہ جتنی ہو سکی ہیلپ کروں گا. تو آپ نے وہاں سے یونیورسٹیاں اپنی سلیکٹ کرنی ہے, اور سمپل سا طریقہ ہے, آن لائن آپ نے وہاں پہ لنک دیا ہوتا ہے, آپ نے لنک کو کلک کرنا ہوتا ہے اور اس لنک کے اوپر ایک فارم کھل جاتا ہے. آپ نے اس فارم کو فل کرنا ہوتا ہے, اور جیسے جیسے آپ فارم فل کرتے جاتے ہیں, سب سے پہلے آپ کی بیسک انفارمیشن ہوتی ہے, اس کے بعد ایجوکیشن ایکسپیرینس وغیرہ, تو لاسٹ پہ آ کے آپ نے ڈاکومنٹ اپلوڈ کرنے ہوتے ہیں. تو ڈاکومنٹ میں پھر آپ نے وہی چیزیں اپلوڈ کرنی ہوتی ہے, پاسپورٹ اپلوڈ کرنا ہوتا ہے, ایک عادت پکچر اپلوڈ کرنی ہوتی ہے, ڈگری اپلوڈ کرنی ہوتی ہے, ٹرانسکرپٹ اپلوڈ کرنی ہوتی ہے, 2 ریکمنڈیشن لیٹر اپلوڈ کرنے ہوتے ہیں, انگلش پروفیشنسی لیٹر اپلوڈ کرنا ہوتا ہے, اسٹڈی پلان اپلوڈ کرنا ہوتا ہے, اور اس کے علاوہ سی وی اپلوڈ کرنی ہوتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ بینک سٹیٹمنٹ وہ بھی آپ نے لگانی ہوتی ہے. تو وہ آپ بینک سٹیٹمنٹ کا یہ طریقہ کار ہے کہ اگر آپ کا اپنا اکاؤنٹ ہے تو آپ وہاں سے نکلوا لیں, اگر آپ کا اپنا اکاؤنٹ نہیں ہے تو آپ اپنے جو والد والدہ بہن بھائی ان کا جو اکاؤنٹ ہے وہاں ان کے اکاؤنٹ کی سٹیٹمنٹ بھی لگا سکتے ہیں. لیکن جب آپ کا ایڈمیشن ہو جائے گا تو پھر آپ کو FMC ایک نادرا سے سرٹیفکیٹ ملتا ہے, وہ بنانا پڑے گا. تو یہ آپ نے ڈاکومنٹ تیار کروا لینے ہیں, اور اس طرح آن لائن آپ نے اپلائی کرنا ہے. آج کل فیب انٹیک کے لیے ایڈمیشن اوپن ہے, تقریباً تیوان کی ساری یونیورسٹی جو ہیں انہوں نے ایڈمیشن اوپن کر دیے ہیں. ابھی جو ہے ستمبر اکتوبر یہ 2 مہینے آپ نے اپلائی کرنے ہیں. نومبر دسمبر میں آپ کے رزلٹ آئیں گے, جنوری میں آپ کی سارے ویزا پروسیس ہوگا, اور فیب میں آپ کی کلاسز ہوں گی. تو امید کرتا ہوں آپ ضرور اپلائی کریں گے. میری آپ لوگوں سے گزارش ہے, ریکویسٹ ہے, اگر آپ کے پاس پیسے ہیں, بہت زیادہ پیسے ہیں, تو آپ پھر یورپ والی سائڈ پہ چلے جائیں, یا پھر پاکستانی یونیورسٹیوں میں فیس بھریں. اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں فری میں, مفت میں, آپ چاہتے ہیں کہ ایک معیاری تعلیم لیں اور مفت میں پڑھیں, آپ کو پیسے بھی ملیں, تو آپ تیوان میں ضرور اپلائی کریں. تیوان بہت اچھا کنٹری ہے, تیوان میں ایڈمیشن ریشو بہت اچھی ہے. اس سال ستمبر انٹیک میں 60 سے 70 اسٹوڈنٹ کا ایڈمیشن ہوا ہے. 4 اسٹوڈنٹ تو میری یونیورسٹی میں آ رہے ہیں جن کی 9 تاریخ کو کلاسز ہیں, تو انشاءاللہ 27-28 تاریخ کو وہ پہنچ جائیں گے میرے پاس. تو فیب انٹیک کے لیے میری یونیورسٹی نے بھی ایڈمیشن اوپن کر دی ہیں, NFU نیشنل فارموسا یونیورسٹی, تو آپ اس میں بھی اپلائی کریں. آپ تیوان کی باقی یونیورسٹیوں میں لازمی اپلائی کریں. آپ پاکستان میں بے شک ہیں, لیکن آپ کو باہر نکلنا چاہیے. اچھا, فیمیلز جو ہیں وہ پاکستان سے زیادہ یہاں محفوظ ہیں. جو ہماری بہنیں ہیں, جو ہماری بیٹیاں ہیں, وہ بھی لازمی اپلائی کریں اس اسکالرشپ پہ. یونیورسٹی اسکالرشپ کی میں بات کر رہا ہوں. ہر یونیورسٹی کی مختلف اسکالرشپ ہوتی ہے, مختلف اماؤنٹ ہوتی ہے جو وہ آپ کو دیتے ہیں. اس کے علاوہ تیوان میں اور بھی اسکالرشپس ہیں جو ان کے اوپر ویڈیو میں بعد میں بناؤں گا. فی الحال میں آپ کو یونیورسٹی اسکالرشپ کے بارے میں بتا رہا ہوں. آپ نے لازمی اپلائی کرنا ہے. فیب میں آپ کی کلاسز ہوں گی. آج کل ایڈمیشن اوپن ہے. 2 مہینے بہت اہم ہیں. آپ جو کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں اس کو اینڈ تک لے کے جایا کریں. یہ نہیں کہ آپ ایک دم سے کمنٹس کی بھرمار کر دیتے ہیں, میسج کر کے اس کے بعد آپ غائب ہو جاتے ہیں. نہیں, اب ٹائم ہے. اگر آپ آج سے اپنے ڈاکومنٹ ریڈی کریں اور اپلائی شروع کریں, ایک ایک چیز کے اوپر میں آپ کی ہیلپ کروں گا. انشاءاللہ آپ کا ایڈمیشن ہو جائے گا, اور آپ یہاں آئیں گے, اچھی تعلیم حاصل کریں گے, اچھے پیسے کمائیں گے, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے میرے لیے بہتری ہوگی. جزاک اللہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. لو یو.